बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों फाइनली कौमी बचत बैंक की जानिब से सरवा इस्लामिक अकाउंट की तफसीलात जारी कर दी गई हैं। ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जो कि इस्लामी तरीके के मुताबिक कौमी बचत बैंक में इन्वेस्टमेंट करके घर बैठे हलाल मुनाफा कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा सरवा इस्लामिक अकाउंट क्या होता है, आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कितनी कर सकते हैं और आपको मंथली बेसिस के ऊपर कितना प्रॉफिट मिलेगा और आपको सालाना बेस के ऊपर कितना प्रॉफिट मिलेगा, ये सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों एक चीज़ आप नोट कर लें, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तकरीबन 1 साल पहले अनाउंसमेंट की गई थी कि हम कौमी बचत बैंक में यानी नेशनल सेविंग में एक इस्लामिक इन्वेस्टमेंट अकाउंट मुतारफ़ करवाएंगे जिसका नाम सरवा इस्लामिक अकाउंट होगा। तो फाइनली जो है आप नेशनल सेविंग में अब सरवा इस्लामिक अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। इसकी जो ओपनिंग है वो शुरू हो चुकी है। 3 दिन पहले ही यानी 30 मई को जो है अनाउंसमेंट की थी नेशनल सेविंग ने कि हमने इसकी सारी तफसीलात जो है वो ओपनली जो है जारी कर दी हैं। प्रॉफिट रेट क्या होगा और आप हर पाकिस्तानी जिसकी एज 18 साल से कम है या 18 साल से ज़्यादा जो भी इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है वो कर सकता है। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों ये एडवर्टाइजमेंट आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। यहाँ ऊपर आप लिखा हुआ नज़र आ रहा है, कौमी बचत के नए दौर का आगाज़, वजारत ख़जाना हुकूमत पाकिस्तान का सूद से पाक मुनाफा की जानिब अहसन कदम, मुनाफा, ईमान और इत्मीनान। ठीक है, और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे 2 ऑप्शन आपके पास मौजूद हैं। कौमी बचत बैंक की जानिब से 2 कैटेगरी के अंदर सरवा इस्लामिक अकाउंट को इंट्रोड्यूस करवाया गया है। नंबर 1 पे दोस्तों आप सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। नंबर 2 पे सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पहले बात करते हैं जी सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट के बारे में। सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट जो है इसमें जब चाहें आप पैसे रख सकते हैं, जब चाहें आप इससे पैसे निकलवा सकते हैं। ठीक है, जो आपको मुनाफा दिया जाएगा वो हर महीने दिया जाएगा। जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपका प्रॉफिट बनता होगा वो महीने के आखिर में आप हासिल कर सकते हैं। ठीक है, और आपको जो मुनाफा मिलेगा वो 19.50% के हिसाब से मिलेगा। ये 19.50% जो प्रॉफिट है ये सालाना बेस के ऊपर आपको दिया जाएगा। ठीक है, मंथली बेस के ऊपर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा ये आप अपनी इन्वेस्टमेंट से अकाउंट कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ी सी इसकी तफसील बता देता हूँ सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट के बारे में। ये एक पब्लिक इन्वेस्टमेंट अकाउंट है, इसमें कोई भी पाकिस्तानी इन्वेस्टमेंट करके प्रॉफिट कमा सकता है। ठीक है, इसके अलावा आप 1 साल के लिए भी इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, 3 साल के लिए भी और 5 साल के लिए भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है, और प्रॉफिट जो है वो आप मंथली बेसिस के ऊपर भी ले सकते हैं और मैच्योरिटी बेस के ऊपर भी ले सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं मोड ऑफ इन्वेस्टमेंट की, तो इन्वेस्टमेंट का तरीकाकार वही है, आप कैश के ज़रिए भी कर सकते हैं और चेक के ज़रिए भी आप जो है इसमें डिपॉजिट जो है वो करवा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा कम से कम 100 रुपये से आप इस अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं। मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है, आप इसमें 1 लाख रुपया भी इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ जितना चाहें आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं और प्रॉफिट कमा सकते हैं। जो आपको प्रॉफिट मिलेगा अगर आप फाइलर हैं तो प्रॉफिट में से 15% आपकी कटौती होगी, और अगर आप नॉन फाइलर हैं तो 30% जो है आपके प्रॉफिट में से कटौती होगी। इसके अलावा जो ज़कात है वो शेड्यूल के मुताबिक जो है आपको पता है साल के बाद ज़कात जो है वो आपके प्रॉफिट के ऊपर लगती है, वो भी शेड्यूल के मुताबिक काटी जाएगी। ठीक है, तो आप खुद कैलकुलेशन कर सकते हैं। प्रॉफिट मैंने आपको बता दिया है 19.50% के हिसाब से आपको प्रॉफिट दिया जाएगा अगर आप सरवा इस्लामिक सेविंग अकाउंट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। ठीक है, अब दोस्तों हम बात करते हैं सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट के बारे में। सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट वो अकाउंट है जिसमें आपने फिक्स अमाउंट डिपॉजिट करनी है और उसके ऊपर आपको प्रॉफिट मिलता रहता है। ठीक है, अब यहाँ पे देखें आपके पास 3 ऑप्शन हैं। सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट आप 1 साल के लिए ओपन करवा सकते हैं, 3 साल के लिए भी और 5 साल के लिए भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट अगर आप 1 साल के लिए ओपन करवाते हैं तो आपको 20.80% तक जो है प्रॉफिट दिया जाएगा सालाना बेस के ऊपर। ठीक है, मुनाफे की जो अदायगी है वो मुद्दत के अख्ताम पर होगी, यानी 1 साल के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो 1 साल जैसे ही ख़त्म होगा आपका प्रॉफिट जो है रेडी होगा, आप अपना प्रॉफिट निकलवा सकेंगे। ठीक है, इसी तरीके के साथ अगर आप सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट में 3 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपको हर 6 महीने के बाद प्रॉफिट मिल सकता है। ठीक है, और 18% के हिसाब से आपको प्रॉफिट दिया जाएगा सालाना बेस पे। इसके बाद अगर आप सरवा इस्लामिक टर्म अकाउंट में 5 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप हर महीने प्रॉफिट ले सकते हैं और 12.84% के हिसाब से आपको प्रॉफिट दिया जाएगा सालाना बेस पे। ठीक है,
اب دوستوں آپ خود کیلکولیشن کر سکتے ہیں کہ آپ اگر اب 1 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں پھر آپ کو کتنا پروفٹ ملے گا، اگر آپ 5 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں پھر آپ کو کتنا پروفٹ ملے گا، یہ خود آپ کیلکولیشن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بہت سے دوستوں کو اس کی تفصیلات نہیں پتہ، تو میں آپ کو تھوڑی سی کیلکولیشن کر کے بھی تاکہ جو ہے ساری چیزیں جو ہے ایزیلی آپ کو جو ہے وہ سمجھ آ سکیں، ٹھیک ہے۔ تو میں کیلکولیٹر جو ہے وہ اوپن کر لیتا ہوں، اب یہاں پہ لائیو چیزیں میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ سب سے پہلے نمبر پہ دوستوں ہم بات کرتے ہیں، اگر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں تو 19.50% کے حساب سے آپ کو پروفٹ ملے گا۔ اب یہاں پہ میں نے 1 لاکھ روپیہ لکھ دیا ہے، اگر آپ 1 لاکھ روپیہ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو 19.50% کے حساب سے پروفٹ ملے گا، تو 19.50% میں نے لکھ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 19,500 روپے کا 1 لاکھ روپے کے انویسٹمنٹ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ سال کا پروفٹ ہے، اگر آپ اس کو مہینے کے اوپر لانا چاہتے ہیں تو آپ دیکھیں ہر مہینے آپ کو پروفٹ ملے گا 1625 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ 5 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں، 5 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو 19.50% کے حساب سے جو پروفٹ ملے گا وہ یہاں پہ دے سکتے ہیں 97,500 روپے کا ملے گا، اور اگر آپ اس کو منتھلی بیس کے اوپر لے کر آئیں تو ہر مہینے آپ کو 8,125 روپے کا پروفٹ ملے گا۔ اس طریقے کے ساتھ اب میں آپ کو 3 کیلکولیشن کر کے بتاتا ہوں اس کی سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ کی۔ اگر آپ سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ میں 1 لاکھ روپیہ انویسٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، 1 سال کے لیے، تو آپ کو پروفٹ ریٹ ملے گا 20.80%، ٹھیک ہے۔ تو میں نے یہاں پہ لکھ دیا 20.80%، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو پروفٹ ملے گا 20,800 روپے کا۔ اگر آپ اس کو منتھلی بیس کے اوپر تقسیم کریں تو ہر مہینے آپ کا پروفٹ بنتا ہے 1733 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ 5 لاکھ روپے اس میں دوستوں انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو جو پروفٹ ریٹ ملے گا، اگر آپ 1 سال کے لیے 5 لاکھ روپے انویسٹ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو 20.80% کے حساب سے پروفٹ یہاں پہ ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جی 20.80%، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ دیکھیں جی 5 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو پروفٹ ملے گا 1 لاکھ، اور یہاں پہ دے سکتے ہیں جی 4,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ 1 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں فار ایگزامپل 3 سال کے لیے، ٹھیک ہے، تو آپ کو پروفٹ ریٹ ملے گا جی 18% تک، ٹھیک ہے۔ تو سیدھا 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو 18,000 روپے کا پروفٹ ملے گا سال کے اوپر، ہر سال آپ 18,000 روپے کا پروفٹ کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اگر آپ 5 لاکھ روپیہ جو ہے فرض کریں، اگر آپ 5 لاکھ روپے انویسٹ کرتے ہیں 3 سال کے لیے، ٹھیک ہے، تو پھر کتنا آپ کو پروفٹ ملے گا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہاں پہ میں نے لکھ دیا جی 5 لاکھ، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جی ہم 18% کے حساب سے اس میں کیلکولیشن کرتے ہیں، تو یہاں پہ دیکھیں جی 5 لاکھ روپے کے اوپر آپ کا 90,000 کا پروفٹ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں نے آپ کو ایک طریقہ کار بتا دیا ہے، آپ خود بھی کیلکولیشن کر سکتے ہیں اور آپ خود اپنا پروفٹ جو ہے وہ نکال سکتے ہیں اپنی انویسٹمنٹ کے حساب سے۔ اگر آپ اس کی مزید تفصیلات پڑھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن کے اندر بھی میں آپ کو تھوڑی سی اس کی تفصیل بتا دوں گا، اور ڈسکرپشن کے اندر بھی دے دوں گا، لنک بھی آپ کو پرووائڈ کر دوں گا، آپ یہاں کے اس کی تفصیلات دیکھ سکتے ہیں۔ جو بھی دوست قومی بچت بینک میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اسلامی طریقے کے مطابق، تو آپ نیشنل سیونگ کے کسی بھی برانچ میں جائیں، وہاں جانے کے بعد آپ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ بھی اوپن کروا سکتے ہیں، سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ بھی اوپن کروا کے اس میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اب آخری چیز یہاں پہ ذہن میں رکھیے گا، جو میں نے آپ کو پروفٹ کیلکولیٹ کر کے بتایا ہے، پروفٹ میں سے آپ کے جو ٹیکس کی کٹوتی ہے وہ بھی ہونی ہے اور زکوٰۃ کی کٹوتی بھی ہونی ہے، تو آپ کا پروفٹ اور بھی کم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ 15% میں نے آپ کو بتایا ہے ٹیکس کی کٹوتی ہوگی آپ کے پروفٹ میں سے، اگر آپ فیلر ہیں، اگر آپ نان فیلر ہیں تو 30% آپ کے پروفٹ میں سے کٹوتی ہوگی، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے فوری طور پہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔